अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब आपके रूहानी मसाइल का रूहानी हल, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमरात रात 10 से 10:30 के दरमियान। इस प्रोग्राम में हम आपके रूहानी मसाइल का हल बयान करते हैं और कुरान और हदीस से उसके बारे में आपको बताते हैं। आपकी ईमेल्स, आपके मैसेजेस जो हमारे पास आते हैं, हम उसके ज़रिए आपको आपके मसाइल का हल बताते हैं। हमारे दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमान सदीक बरकाती साहब और नजम खान हमारे साथ मौजूद होते हैं। आज नजम खान हमारे साथ मौजूद हैं और आज हम मुहर्रमुल हराम के हवाले से, पहली मुहर्रमुल हराम के हवाले से प्रोग्राम कर रहे हैं। हज़रत उमर फारूक की शहादत के हवाले से नजम खान हमारे साथ मौजूद हैं। नजम, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा कि हज़रत उमर फारूक का यौम शहादत पहली मुहर्रम, इस हवाले से क्या कहेंगे? क्या है, किस तरह शहादत हुई? ज़रा इस हवाले से बताइएगा तमाम सुनने वालों और देखने वालों को। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखें, सबसे पहले अगर शहादत के हवाले से गुफ्तगू करें, शहादत क्या चीज़ है और शहीद का मर्तबा क्या है। सही। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला वाज़ेह फरमा रहा है, वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात सही। बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में शहीद किए जाएं, उन्हें मुर्दा ना कहो, सही। बल्कि वो जिंदा हैं, तुम्हें शऊर नहीं। सही। तर्जुमा है आयत तय्यबा का मफ़हूम है, सही। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अगर उसका सर तन से जुदा किया जाए, उसको शहीद किया जाए, सही। तो उस शख्स को मुर्दा नहीं कहना चाहिए। कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है, अल्लाह ठीक है। तबारक व तआला ने खुद मना फरमाया ठीक कि है। उसको मुर्दा ना कहें। बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून, बल्कि वो जिंदा हैं, तुम्हें शऊर नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है तुम यहाँ पर हो, इस दुनिया में मौजूद हो। तो अच्छा। शहीद होने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास पहुँच चुका है, तो सही। इस बात का शऊर तुम्हें नहीं है उसकी ज़िंदगी का, लेकिन अलबत्ता वो जिंदा है। इस सही। तरह कुरान मजीद में एक और मकाम पर आया है जी। कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में शहीद किया जाए, उसमें मुर्दा गुमान भी ना करे। सही। कहना तो दूर की बात है, गुमान भी नहीं करना है, सोचना भी नहीं है कि ये सही। मुर्दा है माज़अल्लाह। सही। सही। तो सबसे पहले तो शहीद का जो मर्तबा है, इन आयत तय्यबा की रोशनी में मालूम होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ शहीद का क्या मकाम है। सही है। अच्छा, क्योंकि हम यकुम मुहर्रमुल हराम हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। जी जी। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो मकाम है, जी। वो इस कदर बयान किया जाए और जिन खूबसूरत अल्फाजों में बयान किया जाए वो कम है। सही। आप इस्लाम के खलीफा दोम भी हैं सही। और नबी पाक अलैहिस्सलाम के ससुर भी हैं, सही। और नबी पाक अलैहिस्सलाम बात पर जब आप ईमान लाए, तो ईमान लाने के बाद जो इस्लाम को तक़वियत हासिल हुई, जो क़ुव्वत और ताकत हासिल हुई आपको इस्लाम लाने से, सही। वो बेशुमार रिवायात मौजूद हैं। और इतनी हसीन ज़ात, ख़ास शख्सियत हैं आप सही। कि खुद सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपके लिए इस्लाम की ईमान की दुआ फरमाई। माशाअल्लाह, क्या बात। तो जब ये सारे खासे आपके अंदर पाए जाते हैं, तो फ़ज़ाइल और बरकत की जो बात है वो तो फिर बढ़ ही जाती है। सही। आसिफ भाई, आपका जो एक मकाम शहादत है, कुछ इस तरह है कि 26 ज़िलहिज्जा को आप नमाज के लिए जब खड़े हुए मुसल्ला रसूल पर, सही। तो लोलो नाम के शख्स ने वार किया खंजर से। अच्छा। खंजर जहर में लगा हुआ था, जहर में करके वो खंजर लाया था। अच्छा। और उसने जब आपके जिस्म पर वार किया तो जिस्म जब कटा,
تو اچھا صحابہ کرام جو موجود تھے اس وقت وہ یہ واضح نہیں کر پائے، جی مطلب اس طرح کی کوئی روایت نہیں ملی کہ جب آپ کو خنجر لگا تو آپ تکبیر کہہ چکے تھے اللہ اکبر نماز پڑھی یا نہیں. اچھا تو جب آپ کو خنجر لگا، اچھا اچھا اس کے بعد پھر کچھ ٹائم خنجر کا زخم لگ رہا، ہوں یہ 26 ذی الحجہ جب آپ کو خنجر لگا، اور صحیح شہادت جو ہے وہ آپ کی یکم محرم الحرام تاریخ ہوئی ہے اچھا تاریخ کے اندر. ہوں تو اس زخم کی وجہ سے بہت تکلیف ہوئی، بہت آپ کو شدت کا سامنا کرنا پڑا زخم کی وجہ سے. صحیح تو کچھ صحابہ جو تھے وہ زخم کو صحیح کرنے کی نیت سے ایک حکیم مشہور اس زمانے میں وہاں گئے مدینے. اچھا ان حکیم صاحب کو جب صحابہ لے کر آ رہے تھے راستے کے اندر، تو ہوں حکیم صاحب نے راستے کے اندر ہی صحابہ سے کہا کہ جناب خلیفہ دوئم حضرت عمر کا تو وصال ہو چکا ہے، اچھا ابھی رستے میں آ رہے ہیں، ہوں صحابہ کرام ساتھ ہیں. صحیح اور حکیم صاحب نے یہ جملہ ادا کیا. صحیح صحابہ نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں، ابھی تو ہم پہنچے بھی نہیں ہیں ہوں اور آپ نے یہ بات کہہ دی. صحیح تو قربان جائیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عدل پر ہوں اس حکیم نے جب یہ جملہ کہا نا، تو حکیم کیا کہتا ہے کہ جناب میں یہ دیکھ رہا ہوں یہ جو فصل ہے نا ہوں کسی غیر کی ہے، اچھا اور اس فصل کو جو بکری کر رہی ہے وہ کسی اور کی ہے. صحیح اور عمر کی عدالت کے اندر، عمر کی حکومت کے اندر ایسا کبھی نہیں ہوا کہ صحیح کوئی غیر بکری کسی غیر کی فصل کو کھا جائے. واہ آج یہ بکری کسی غیر کی فصل کو کھا رہی ہے، مطلب یہ ہے کہ عمر اب نہیں ہے. اچھا اللہ اکبر. کیا یہ بات کیا آپ کی شان بات اور آپ کا مقام ہے صحیح کہ آپ کے دور حکومت کے اندر جو ہے وہ جانور تک اس بات کا خیال کرتے تھے کہ کسی غیر کا حق نہ تھا. صحیح بات یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عدل. آپ فرماتے ہیں اگر فرات کے کنارے پر کوئی کتا اگر پیاسا رہ جائے ہوں تو عمر کی حکومت کے اندر اگر ہوں تو عمر اس کا جواب دے کہ صحیح وہ پیاسا کیوں رہا. صحیح یعنی آپ نے اس چیز کو اہمیت دی کہ حکمران کی کیا اہمیت ہے، صحیح اور حکومت کرنا کوئی آسان کام نہیں، ہوں اور اس کا پاس رکھنا کوئی معمولی بات نہیں. صحیح بات ہے تو ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ جو ڈاکٹر صاحب ہیں کہ جنہوں نے بڑی مشہور کتاب ہے دنیا کی 100 عظیم شخصیت، جی آئی تھنک ڈاکٹر مائیکل نام ہے ان کا، ہوں دنیا کی 100 عظیم شخصیت جو کتاب لکھی ہے اس میں سب سے جو پہلا نام ہے وہ تو نبی پاک علیہ السلام کی ذات ہے. صحیح ٹھیک ہے، اور 50ویں نمبر پر جو نام ہے اس کے اندر وہ جی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لکھا ہے. اس صحیح کتاب میں یہ 2 شخصیت ہیں جو مسلمان نام انہوں نے لکھے ہیں. ہوں لکھے کیا ہیں بلکہ لکھنا پڑے. یہ اچھا شخصیات ہی ایسی ہیں، یہ ذات ہی ایسی ہیں صحیح کہ کوئی ان کا انکار ہی نہیں کر سکتا. ہوں وہ یہودی ہیں، انگریز ہے، ہوں لیکن اس نے حقیقت لکھی ہے، سچائی لکھی ہے. تو صحیح نبی پاک علیہ السلام اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام اس میں لکھا اس میں. صحیح دنیا کی 100 عظیم شخصیات کے اندر ان دونوں کا نام ہے. ماشاء اللہ اور سر فہرست حضرت نبی پاک علیہ السلام کا نام ہے. اور صحیح 50ویں نمبر پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام اس میں لکھا ہے. صحیح تو بہرحال اس کی اپنی ایک تحقیق ہے، لیکن ہمارے لیے تو نبی پاک علیہ السلام پہلے اور ان کے صحابہ دوسرے نمبر پر صحیح ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحیح صحیح تو آصف بھائی یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قانون اور انصاف اور عدل ہی کی وجہ تھی جو اللہ رب العزت نے آپ کو یہ مقام عطا فرمایا اور صحیح آپ کو یہ فضیلت عطا فرمایا. صحیح صحیح اچھا یہ بتائیے گا کہ عمر رضی اللہ عنہ کا جو قانون ہے اگر فی زمانہ دیکھا جائے ہمارے ملک میں تو حشر برا ہے، کسی قانون کی کوئی پاسداری نہیں ہے، یا الٹا کوتوال چور کیا کہتے ہیں مثال ہے ہاں وہ مثال ہے نا کہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. تو یہ والی صورتحال ہمارے اس ملک کی ہے الحمدللہ، اور ہمیں اس